الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا हमारे मुफ्ती साहब के पास थोड़ी सी जगह दे दें। चौधरी साहब यहाँ पे 1 मिनट बात करेंगे। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो चौधरी साहब आपको मुबारकबाद कि आपने एक और संगे मील एक मस्जिद का इफ्तिताह किया। चौधरी साहब में भी बहुत से लोगों को पता हो, लेकिन ये C² जो आपका विज़न या मिशन या जो प्रोजेक्ट है, इसके बारे में ज़रा आप थोड़ा सा बताएं। ये जी हमारा एक प्रोजेक्ट है फैसल C² सेक्टर B17 इस्लामाबाद मेन GT रोड के ऊपर वाक़या है, इस्लामाबाद के अंदर वाक़या है। तो ये बेसिकली आज मस्जिद का इफ्तिताह नहीं किया, ये एक इस्लामिक सेंटर का इफ्तिताह है। ठीक है। जिसमें मस्जिद भी है, उसके साथ कह लें कि दीनी तालीम का निज़ाम जिसको मदरसा कहते हैं वो भी है, और दुनियावी तालीम का साथ साथ स्कूल भी है, और उसके साथ यूनिवर्सिटी भी है, स्टेट ऑफ द आर्ट यूनिवर्सिटी है, और यूनिवर्सिटी का हॉस्टल भी है। तो ये एक कंप्लीट कम्प्लेक्स है। तो आज अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि इतने बड़े हमने इस्लामिक सेंटर का इफ्तिताह किया। आज इसमें नमाजें तो बाज़ाब्ता शुरू होगी। आपको पता कितना बड़ा आज जुमा हुआ, और ये जो मस्जिद है इसमें 6000 नमाजी एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं। ठीक है। इसी तरह हज़ारों की तादाद में बच्चे भी इधर पढ़ सकते हैं। तो अब इंशाअल्लाह ताला इसका अगले 2 या 3 माह में जो मदरसा या जो इस्लामी तालीम वाला सिस्टम है वो भी शुरू हो जाएगा, जबकि जो यूनिवर्सिटी है वो तो ऑलरेडी चल रही है। चौधरी साहब, इसकी जो यूनिवर्सिटी है इसके बारे में ज़रा आप आवाम को बताएंगे कि इसके पीछे आपका विज़न क्या है, और इसके एडमिशन या इसमें लोगों के लिए आप किस तरह की एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे तो हैं? सब दुनिया पढ़ती है, लेकिन इसके बारे में एक ख़ास मेरे पास खबर भी है, अनाउंसमेंट भी है, जो मैं ना 3-4 माह के बाद करूँगा। ठीक है चौधरी साहब, 2-3 चीज़ें और इसके अलावा। चौधरी साहब, फैसल हिल 2025 के टारगेट आपके अचीव हुए, उसके बारे में थोड़ा बताएं, और 2026 का क्या टारगेट आपने सेट किया है? देखिए जी, फैसल हिल को मैंने ये कहा था कि फैसल हिल मार्गला हिल इस्लामाबाद के साथ है, एक खूबसूरत बड़ा शहर बन रहा है। वो बेसिकली एक स्कीम का नाम नहीं, एक शहर का नाम है, जिसमें तमाम फैसिलिटी मौजूद है, जिसमें बेशुमार मस्जिदें मौजूद हैं, हेल्थ सेंटर मौजूद हैं, एजुकेशन सेंटर, रूट स्कूल सिस्टम का पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत कैंपस जो है वो फैसल हिल में है। तो फुटबॉल ग्राउंड मौजूद, क्रिकेट ग्राउंड मौजूद है। 5 मरले के प्लाट के आगे भी 40 फुट से छोटी सड़क नहीं है। बिजली पूरी स्कीम में अंडरग्राउंड है, सीवर ड्रेन का सिस्टम अंडरग्राउंड है, पूरी स्कीम में गैस मौजूद है। तो अब इस्लामाबाद के साथ मार्गला हिल के साथ इतनी बड़ी जो स्कीम जो एक शहर है, तो लोग सिर्फ फैसल हिल को आएँ, आप देखें जिस तेज़ी के साथ वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है या प्लाटों की सेल परचेज़ हो रही है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी KPK के लोग, इस्लामाबाद के लोग अगर अपने बच्चों के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए कोई प्रॉपर्टी रेजिडेंशियल या कमर्शियल लेना चाहते हैं या घर बनाना चाहते हैं, तो फैसल हिल को ज़रूर विज़िट करें। फैसल हिल उनकी अमंगों और उनके ख्वाबों की तकमील का दूसरा नाम। सेकंड लास्ट क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन होंगे चौधरी साहब मेरा। सबसे पहला क्वेश्चन ये कि चौधरी साहब, आपने जिस तरह कामयाब प्रोजेक्ट बनाया आज तक, 20-25 प्रोजेक्ट बनाए, इसी तरह आप हाई राइज के तरफ भी चले गए, फैसल यूल और एक आपका फैसल टाउन के अंदर भी है। इसके बारे में थोड़ा आप रोशनी डालें अपने प्रोजेक्ट। देखिए, फैसल हिल जो है ना, ये एक जैसे शहर होता है इस्लामाबाद की तरह, इस तरह है, और वो NOC अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। तो हम चाह रहे थे कि जो इस्लामाबाद में 60-65 साल में वो हाई राइज बिल्डिंगें नहीं बन सकी जो हम फैसल हिल में बनाना चाहते हैं, तो उसके अंदर हम एक मेगा हाई राइज का प्रोजेक्ट जो 20 कनाल के ऊपर है, जिसमें एक टावर अपार्टमेंट का है, एक हिल्टन होटल का है, और नीचे 5 फ्लोर माल के हैं, उसके नीचे 4 फ्लोर पार्किंग के हैं। तो हम वो भी NOC अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। तो हमने उसकी बुनियाद रखी। आपको पता है, ऐसे 1.5 साल पहले
پاکستان میں سال 1.5 میں آپ رافٹ نہیں ڈال سکتے، جبکہ ہم نے اس کے نیچے پارکنگ کے بھی 4 فلور مکمل کیے، اوپر 5-6 فلور مال کے بھی کیے، ایک لوور گراؤنڈ بھی کیا، اور اوپر 22 فلور بھی ہم نے بنا دیے۔ تو یہ پاکستان کی تیز ترین کنسٹرکشن جو ہے وہ ہم نے فیصل جون میں کر کے دکھائی ہے۔ یہ ایک نگینہ ہے جو فیصل ہل میں۔ چودھری صاحب اسی کے ساتھ ایک ٹچ سوال ہے، لوگ چودھری صاحب پری لانچنگ میں ہی ابھی کچھ بنایا ہی نہیں ہوتا ہے اور اپنے پروجیکٹ کی سیل شروع کر دیتے، آپ نے 15 فلور پہ جا کے اس کی لانچنگ کی ہے، اس کے پیچھے کیا راز دیکھیں ہے؟ جی، ایک کریڈیبلٹی کا اسی کو تو نام ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے پہلے پیسہ لے لیا، ہم نے پہلے اپنے پاس سے پیسہ لگایا پھر لوگوں کے لیے کھولا۔ آج بھی اگر فیصل جول کو آپ دیکھیں، ہم نے 30% بھی انوینٹری نہیں فروخت کی، ساری انوینٹری 70% انوینٹری ہمارے پاس ہے، اور اس کا سٹرکچر جو ہے آلموسٹ کمپلیٹ ہے۔ اور اسلام آباد کی اگر سب سے خوبصورت بلڈنگ اگر آپ نے دیکھنی ہے، جب یہ 2 سے 2.5 سال میں مکمل ہوگی تو فیصل جول اس کی سیل شروع ہو گئی۔ آخری سوال ایک فیصل ٹاؤن فیز 2 کے بعد، چودھری صاحب اس کی سیل شروع ہو گئی؟ فیصل جول کی سیل شروع ہے جی۔ آپ فیصل ہل میں بھی اگر آپ نے اپنا گھر بنانا ہے تو آپ وہاں آخری کوسچن چودھری صاحب، پھر بعد میں فیز 2 کے اوپر تیزی سے ڈیولپمنٹ شروع ہے، آگے کیا ہونے جا رہا ہے اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں۔ فیز 2 جو ہے وہ لینڈ مارک پروجیکٹ ہے، وہ ڈاؤن ٹاؤن ہے پنڈی اسلام آباد کا۔ پنڈی اسلام آباد اور ایئرپورٹ کا اگر آپ ڈاؤن ٹاؤن دیکھیں، آپ 0 پوائنٹ دیکھیں تو فیصل ٹاؤن فیز 2 ہے۔ اگر آپ نے فیصل ٹاؤن فیز 2 کو دیکھنا ہے تو جائیں، پہلے آپ اس کو ایک دفعہ وزٹ تو کریں۔ اس وقت پاکستان کی ٹاپ آف دی لائن جو ہے، جو لوکیشن ہے، وہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کی ہے۔ اس کا تاج اندازہ ہوگا جب وہاں پہ آپ جا کر دیکھیں۔ میں ساری پبلک کو، چاہے وہ اوورسیز پاکستانی ہیں، اسلام آباد کے لوگ ہیں، پنڈی کے لوگ ہیں، کے پی کے لوگ ہیں، سب کو دعوت دیتا ہوں، فیصل ٹاؤن فیز 2 کے بارے میں بات کرنی ہے تو پہلے اس کو وزٹ کریں پھر بات کریں۔ نیکسٹ وزٹ کب ہے چودھری صاحب؟ آپ جب مرضی آ جائیں، ہمارا تو ہر روز وزٹ ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔ چودھری صاحب تھے اور نہیں ادھر انشاءاللہ تعالیٰ سارے کاری چکر بھی ہے۔ ہاں بہت شکریہ۔
صرف نماز ہے اور قرآن کی تعلیم، یعنی جو قاری کرنا ہے نا، قرآن کو پڑھنا ہے، وہ کلاسیں ادھر ہوگی. ادھر بچے وہ آئیں گے جنہوں نے دنیاوی تعلیم اور دینی دونوں کٹھی لے لی، تو اسکول ادھر ہوں گے نا، کیونکہ اس میں تو پھر وہ خواتین بھی پڑھاتی ہیں نا. تو ادھر جو ہے وہ دنیاوی ٹیچر ہوں گے اور ادھر جو ہے وہ دینی قاری ہوں گے. وہ ادھر نہیں آ سکتے تھے، ادھر نہیں جا سکتے. صرف بچے آئیں گے. اور ایک میں بچوں کا کھانا جو ایک کلچر ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بہت زبردست ہے. یہ بھی 3-4 فلور ہے. یہ تو بہت نیکسٹ لیول کا کام ہے، یہ کوئی عام کام نہیں ہے. یہ سارے یہ دیکھیں نا، یہ بھی وہ اسی طرح، یہ دیکھیں آگے اس طرح ہم نے اس کو وینٹیلیشن میں رکھا ہے. آگے یہ تو 4 فلور ہیں، اس کے بھی ایک اور میں آپ کو بتاؤں. یہ ہمارا دیکھیں. یہ جی میں اس کی نا ایک چھت آپ کو دکھاتا ہوں، وہ بڑا مزہ آئے گا یار. اوپر کھلی ہے یار، یہ جو ہے نا اور دوسرا یہ ساری ہماری زمین ہے، یہ بھی اور یہ ہماری زمین ہے سارا. ہاں یہ پیسے یہ ساری زمین ہے، یہ بھی پلاٹ ہے. یہ جیسے جیسے وہ کلاسز کو ہوگی نا، وہ ہمیں پڑھتی جائے گی، وہ ساتھ بلڈ کرتے ہیں. تو یہ بہت بڑا انفراسٹرکچر ہے، لوگوں کو پتہ نہیں پتہ. بالکل لیول پہ بنا دیں، یہاں پہ بچے کھیلیں سر، ہر چیز یہی بچے وہاں کھیلیں گے، آپ بے فکر ہو جائیں. مجھے نا ان کا نا اور یہ دیکھیں یہ 16 فلیٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں 4 نیچے 4 اوپر، 4 اور یہ بھی ہماری ترقی کے دشمن ہے. تو یہ بھی
چلو وہ جو بسی آپ کی زمین سے درمیان میں سے نکال دیا یہ زمین وہ بھی ہماری ہے، یہ بھی نکال کے ہے۔ یہ دیکھیں وہ پارکنگ سیدھی بنی تھی یہ دیکھیں کہ اب ہمارا پلاٹ ہے یہ پر 8 کنال کا تو اس میں اب ایک کمپلیکس بنانا تھا 10-12 تو انہوں نے بیچ میں ایک چار مطلب کوئی بھی ساری ہے تک تو یہ جانتے ہیں کہ ان کا بات بتائے گا یہ لگ رہا ہے کہ ادھر لدار بچے جو ہیں یہ ان کی رہائشی ہیں یہ تو ہے سب سے بڑھ کر سر جی ویژن کا ہے سر عالم دین کے ساتھ ڈاکٹر انجینئر بنے گا یہ ایک بڑی یہ کوپ ہی ہوگا نا کوئی ایجوکیشن بھی ہوگا نہیں اس کو مشکل ہو جائے مینیج کرنا اس سال کو اتنے الزامات لگتے ہیں تو یار آپ کا بچے کے پاس پاکستان ہے ادھر اور ہمارا 1.5 کروڑ بچہ اسکول سسٹم سے آج باہر ہے یہ میں منیمم فگر دے رہا ہوں 1.5 کروڑ بچہ اسکول سسٹم سے باہر ہے میں بچوں کی بات کر رہا ہوں بچوں کی اس میں تو یار ان کو تو پہلے کنسیڈر ہوگا ہم تو کتنا کام کر سکتے ہیں ہم ایک نیشن میں اپنے جو ہمارا اسلامک پیارا ملک ہے ہم اس میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہمارا رول ہے ہم وہ تو ادا کریں اور پازیٹیوٹی کے ساتھ ادا کریں انشاءاللہ وہ ہم کریں یہ جو آپ بھی ادھر کہہ رہے تھے کہ وہ آپ نے یہ بھی یونیورسٹی آپ نے یونیورسٹی شروع کی اور یہ روڈ کیا مطلب انہوں نے نہیں بنا صرف والی سیدھی ہو جائے گی میرا اپنے 16 سال سے 20 سال کی دیکھیں میرا یہ سارے پلازے فیصل سی اسکوائر کے ہیں جتنی میں چیزیں دکھا رہا ہوں یہ فیصل یہ جو کیفے بند ہے ڈسٹرکٹ 17 یہ فیصل سی اسکوائر کا یہ فیصل کا حصہ ہے یہ جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں یہ فیصل سی اسکوائر کی جگہ یہ انٹرسٹ ہماری رہتا ہے پہلے اس طرح آپ نے نہیں بتایا یہ دیکھیں نا اچھا جی پوری دنیا کی آپ سوسائٹی دیکھتے ہیں وہ کیا کرتی ہے یہ B-17 کی ڈبل روڈ تھی ہم چاہتے ہیں تو اس پلازوں کو اوپر لے آتے یا اس کو بیک ٹو بیک جوڑ کے جتنا مرضی کرتے میں نے ساری زندگی B-17 کی لوگ ریسٹورینٹ کرنے کے لیے پارکنگ ادھر دی میں چاہتا پلازوں کو ادھر لے آتا پارکنگ ادھر لے کے ان کا سائز بھی بڑا کرتے تھے یہ پوری پلازوں کی رائے میں نے کہا نہیں یار صدیاں اس روڈ میں رہتے ہیں تو ہم پارکنگ ادھر لے کر یہ دیکھیں کیسی خوبصورت پارکنگ اور یہ دیکھیں کتنی پارکنگ پاکستان میں کسی کے پاس میڈیا بھی نہیں دیتے
ये नहीं मुजफ्फर अच्छा हुआ ना आप ये आए, आपको ये चीज़ों का नहीं पता था। आपने वो घर जो जिधर हम कोठियाँ गए वो देखा। हाँ, तो ये देखें, ये हमारे अक्सर दोस्तों को ये नहीं चीज़ों का पता था। पिक्चर वो आज भी आए तो शायद वो समझ रहे मस्जिद, ये मस्जिद नहीं है, ये एक तो पूरा कमर्शियल कॉम्प्लेक्स है बहुत बड़ा। इसमें हाई टेक यूनिवर्सिटी है, हाई टेक हॉस्टल है, इसमें मस्जिद है, मस्जिद का दीनी मदरसा है, उसकी बुनियादी तालीम लहदा है। और अभी 8 प्लाट हमारे बड़े हुए हैं, 8 प्लाट बड़े, उसमें हाँ इसमें 8-8 कनाल के भी प्लाट है कमर्शियल। हाँ मस्जिद भी बड़े हुए। तो ये तो इधर तो एक प्लाट 6 से 7-8 खरब का है आज, क्योंकि ये मेन और इस्लामाबाद का सेक्टर। वो देखे लिखा हुआ, कभी आपने गौर नहीं किया, वो देखे पैसा मैं आपको लेके जाता हूँ, देखे लिखा हुआ है। हाँ सर, वो आपको 3-4 माह में उसका बाकायदा इंतजार करेंगे, आपको मजा आए। हाँ, वो इस्लामाबाद की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी होगी, उसके मैं 7 सारे फ्लोर आपको दिखाऊंगा। उसका 3.5 लाख स्क्वायर फीट से बड़ा एरिया सिर्फ यूनिवर्सिटी और 1.5 लाख के करीब हॉस्टल का। लेकिन चौधरी साहब वो जो 8 प्लॉट है वो देने वाले हैं, रखने वाले नहीं, वो मैं ये चाहता हूँ कि मैं ये सारी चीज़ें जो है ना ये किसी ये किस्म के इसी में पार्ट है, क्योंकि हमें इसकी इनकम भी चाहिए। सेल्फ सस्टेन मॉडल है, कल को बच्चे पढ़ेंगे, खाना खाएंगे, उनकी चीज़ें फिर पता नहीं कभी पैसे हुए या नहीं हुए। मैं इसको ना अपने मॉडल पे खड़ा करता हूँ, इसलिए इसके इतनी इनकम इतना कुछ आए। अगर मुझे इनकम 1 माह की 10 करोड़ आए तो मेरा खर्चा 5 करोड़, यानी उसी से सारा कुछ निकलता है। तो जी इसको इस तरह चलाना है, वरना अदारे पाकिस्तान में बंद हो जाते हैं। आप 1-2 साल आपके पास पैसा आया, आपने चला दिया, जब ना हुआ तो ख़त्म कर दिया। तो हम इसका एक सेल्फ सस्टेन मॉडल बनाना चाहते हैं, क्योंकि अब वो एक दुनियावी चीज़ें या दीनी चीज़ें शुरू होगी। अब इस पर आपको अक्सर फंक्शन नज़र आया करेंगे, जैसे 4 माह में कम से कम आपको 2000 बंदों का इधर फंक्शन होगा। और उसमें यूनिवर्सिटी के तलबा, जब आप आए थे आप बच्चियाँ बच्चे नहीं देख रहे थे यूनिवर्सिटी में, हमारी यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं ना, 2000 बच्चा पढ़ता है। तो वो मुझे ज़रा सेटलमेंट कर लेने देना, तो फिर मैं आपसे बात करूँगा। तो ये देखें माशाल्लाह, ये बहुत बड़ी बात है, तो ये अल्लाह पाक बेहतर करेगा। ये फ्लैटों वाले, ये देखें, ये 4 प्लॉट है, ये वाले, ये 32 कनाल जगह की, 32 से 36 से इसके आगे 4 प्लॉट है। तो अब ये जब इतने फ्लैट बनेंगे तो ये कहाँ पे जाएंगे? मस्जिद के लिए भी इधर आएंगे, चीज़ों के लिए भी इधर ही आएंगे। तो इधर बहुत बड़ी आने वाले वक्तों में आएंगे। और फिर इस तरह की पार्किंग F10 में भी नहीं है, कि इन प्लाजों के सामने भी इतनी खूबसूरत पार्किंग, ये भी खूबसूरत पार्किंग। तो ये माशाल्लाह एक जी पूरा माहौल है। तो कि आप दोस्तों का शुक्रिया। मैंने कहा कि ये चीज़ें आपने नहीं देखी थी, मैं आपको दिखा दूँ है। ये आपको शायद कंसेप्ट क्लियर ना हो, लोग समझते थे कि पता नहीं क्या, कि इट सेल्फ एक प्रोजेक्ट है। बहुत शुक्रिया सब। आपको पता नहीं है, मंगल को 4 फंक्शन रखे हुए हैं फैसल हिल में। हाँ, इस मंडे को अपना साहब तैयारी कर रहे हैं, ट्यूसडे को। अच्छा जी, वहाँ कभी बताई नहीं।